अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप लोग? ठीक ठाक है? हाँ जी, काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे कि आप भी हमारी स्किन ख़राब हुई हुई है, वेदर चेंज हो रहा है, ड्राइनेस की तरफ जा रही है, स्किन ख़राब हो रही है और स्किन के ऊपर रौनक नहीं है। और जिन बच्चों की शादियां होने वाली हैं या कुछ लोग शादियों में जाना चाह रहे हैं और वो कह रहे हैं हमारी स्किन फ्रेश हो जाए, तो उसके लिए मैंने आप लोगों के लिए बना तो दिए हैं चीज़ें, उपटन बना दिए जिसको आप लोग डबल एक्शन, ट्रिपल एक्शन, मल्टी एक्शन में यूज़ करोगे तो यकीन करो पॉलर्स वाले 1000 रुपये ले रहे हैं इस एक मसाज का। आप जब करोगे ना आप खुद कहोगे कि अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। वाइट हेड है, ब्लैक हेड है, स्किन रिपेयरिंग की तरफ नहीं जा रही, फाइन लाइंस हैं, इंशाल्लाह ताला उससे दूर हो जाएंगी। ठीक है, क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा आप उसको किसी भी DIY में भी यूज़ कर सकते हो, सेपरेट भी यूज़ कर सकते हो, क्रीम भी है आप उसको यूज़ कर सकते हो, स्किन पॉलिश है जो सेंसिटिव स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं वो यूज़ कर सकते हो। तो चीज़ें तो अवेलेबल हैं, बस ऑर्डर आप लोगों ने नीचे वाले नंबर पे करना है। अच्छा, उसके अलावा अगर आप लोग अभी अफ़ोर्ड नहीं करते हो या कहते हो कि हम लोग नहीं ले सकते, तो आप लोग किसी अच्छे ब्रांड की स्किन पॉलिश लेके आप लोग स्किन पॉलिश करो। उसके अंदर आप लोगों ने जो उसकी पाउडर की क्वांटिटी है ना वो कम रखनी है, ठीक है? ड्राई मिल्क उसके अंदर मस्ट डालना है आप लोगों ने। उसको आप लोगों ने स्किन के ऊपर लगाना है। अच्छा, ये ज़रूरी नहीं होता कि आप लोगों ने ना 15 से 20 मिनट स्किन पॉलिश को देने हैं। आपकी अपनी स्किन पे डिपेंड करता है। देखें, अगर आपकी स्किन डिहाइड्रेटेड है या बहुत ज़्यादा ड्राई हुई हुई है तो फ़ौरन स्किन पॉलिश आप किसी भी अच्छे ब्रांड की लगाएंगे ना, ब्लीच लगाएंगे, स्किन पॉलिश लगाएंगे, स्किन ने जलना शुरू कर देना है, एहतजाज करने लग जाएगी। वो कहेंगी ख्याल करते नहीं हो, ऊपर से तुम लोगों ने मुझे ब्लीच लगा दी है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। पहले आप लोगों ने क्लींजिंग कर लेनी है, चाहे बुलाई से कर लें, चाहे कोई आपके पास लोशन पड़ा है उसके साथ कर लें। लोशन के अंदर कोई भी आप ऑयल डालें, जैसे आमंड ऑयल है या फिर ऑलिव ऑयल है या कोकोनट ऑयल है, वो डाल के आप लोग मसाज कर ले। उससे ये होगा कि आपकी स्किन की जो ड्राइनेस होगी ना वो खत्म हो जाएगी और जब आप स्किन पॉलिश करोगे तो उसका रिजल्ट ज़बरदस्त आएगा। ज़बरदस्त इन अ सेंस कि आपकी स्किन के ऊपर वो इचिंग नहीं करेगी ज़्यादा, या आपकी स्किन रेड नहीं हो जाएगी, या ज़्यादा जैसे मसले मसाइल स्टार्ट हो जाते हैं ना वो नहीं होंगे। तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। सबसे पहली मेन चीज़ जो सर्दियों में होती है ना, आपने स्किन को हाइड्रेटेड रखना। हाइड्रेटेड नहीं होगी तो इवन आप क्रीम भी लगाओगे ना वो भी आपकी स्किन के ऊपर बर्न करेगी, आपकी स्किन को ख़राब करेगी, आपकी स्किन की जो है ना इचीनेस करेगी, या फिर आपकी स्किन के ऊपर वो होता है ना जैसे चुभन होती है वो करना शुरू कर देगी। तो इसलिए स्किन को आप हाइड्रेट रखो। उसके बाद आप कुछ भी लगाओगे, ज़ाहिर है इतने सारे ब्रांड्स हैं, सब अच्छी चीज़ ही बना रहे हैं अपनी तरफ से, तो वो अच्छा ही बना रहे हैं। देखिए, स्किन होती है सबकी डिफरेंट, वेदर भी होता है डिफरेंट, तो इन्वायरमेंट भी डिफरेंट होता है, तो एडजस्ट होते हुए स्किन के ऊपर चीज़ें थोड़ा टाइम तो लग जाता है ना। और इस चीज़ को तो आप भी समझते होंगे, इसलिए आप लोग उसको आराम से इस तरह से लगाइएगा। पहले कुछ लगा लीजिएगा, फिर मास्क आप लोगों ने लगा लेना। मास्क आप अगर नहीं है आपके पास तो कोई बात नहीं, स्किन पॉलिश के बाद कभी भी मड मास्क नहीं लगाना, ठीक है? इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है क्योंकि पहले सर्दियाँ हैं, सर्दी की वजह से स्किन डिहाइड्रेटेड है। आप जब ब्लीच लगाते हो, स्किन पॉलिश लगाते हो, स्किन और ज़्यादा डिहाइड्रेटेड हो जाती है, थोड़ा मॉइस्चर उड़ जाता है। उसके बाद जब आप क्ले मास्क लगाते हो, मड मास्क लगाते हो तो और ज़्यादा स्किन ड्राई हो जाती है। तो ये नहीं करना। आप मिनरल मास्क लगा सकते हो, आप कोई और मास्क लगा सकते हो। अच्छा, तो यही है कि आप लोग ना बोटेनिकल मास्क ले लो, जैसे आजकल वेदर चल रहा है ना, बोटेनिकल मास्क लेकर रख लो, जॉनसन्स का ले लो, डर्माकोस का ले लो, किसी भी कंपनी का ले लो, एक ही बात है। तो उसको आप लोगों ने दूध के अंदर मिक्स कर लो, या आपके ओपन पोर्स वगैरह है तो रोज़ वाटर में कर लो या मिंट वाटर में कर लो, उसको आप लोग लगा लो, उससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाता है। अच्छा, एक और टिप देती हूँ, उसको हम लोग ऐसे ऐसे करके उतार लेते हैं ना, जैसे हम लोगों को दिखा रहे होते हैं। अगर आप उसको मसाज करके उतारोगे ना टाइम पूरा देके तो बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आता है। ये आप लोग करके देखिएगा, फिर मुझे बताइएगा लास्ट में। अच्छा, बोटेनिकल मास्क को हम लोग ना बहुत सारी चीज़ों में डाल के यूज़ कर सकते हैं और उसका बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आता है। वो मैं आपको ना नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, अगर आप कहोगे कि बताएं आप ही। तो आप लोगों ने ये कर लेना है, इससे भी आपकी स्किन काफ़ी फ्रेश हो जाएगी। स्किन पॉलिश करने से स्किन थोड़ी सी फ्रेश हो जाती है, क्योंकि जैसे हम लोग कपड़े के अंदर ब्लीच डालते हैं वो एकदम निखर जाता है, वैसे ही स्किन के ऊपर जब ज़ाहिरी बात है ब्लीच लगती है तो ऊपर वाली टैनिंग थोड़ी बहुत उतर जाती है। और जो लोग ब्लीच नहीं करते तो आप लोगों ने क्या करना है, ये जो कॉफ़ी होती है, कॉफ़ी को आपने किसी भी चीज़ के अंदर डाल के यूज़ कर लेना है, क्योंकि कॉफ़ी ना आपकी टैनिंग को बहुत जल्दी दूर करती है।
آپ کافی آپ کو جس چیز میں سوٹ کرتی ہے، شہد میں ڈال کے آپ لگا سکتے ہو، آپ اس کو کسی بھی ڈی آئی وائی میں ڈال کے لگا سکتے ہو، کسی بھی آپ کوئی گھریلو ماسک بناتے ہو، کوئی چیز بناتے ہو اس کے اندر ڈال کے لگا سکتے ہو، آپ اس کو لگاؤ اور پھر اتار دو، انشاءاللہ تعالی اس سے بھی کافی زیادہ فرق پڑ جاتا ہے۔ اچھا، سنگھاڑا پاؤڈر آپ لوگ مسٹ رکھ لو اپنے سردیوں کی، اس میں تھوڑا مہنگا ہوتا ہے، کتنا مہنگا ہوتا ہے، 200 روپے کا میرے خیال میں آدھا پاؤ آ جائے گا آپ کا، تو کافی ہے، پورا سردیاں ہی چل جائیں گی۔ 1 چمچ سارا چاہیے ہوتا ہے آپ لوگوں کو، 1 چمچ آپ لوگوں نے سنگھاڑا پاؤڈر لے لینا ہے، 1 چمچ آپ نے ڈرائی ملک لینا ہے، آدھا چمچ آپ نے کافی لینا ہے۔ یقین کریں اگر کسی کی سکن صاف نہیں ہو رہی، کسی بھی طریقے سے صاف نہیں ہو رہی، یہ آپ لگائیں، پھر آ کے مجھے نیچے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ نے ٹھیک کہا تھا کہ غلط کہا تھا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر آپ لوگ کریں گے تو گھر میں رہتے ہوئے آپ لوگوں کی سکن فریش ہو جائے گی، اچھی ہو جائے گی۔ کوشش کریں بہت زیادہ کیمیکلز کی طرف نہ جائیں، گھریلو چیزیں لگائیں، آرگینک چیزیں لگائیں جو میں نے بنائی ہیں۔ جس نے بھی لینی ہو نیچے نمبر چل رہا ہوگا۔ آئل بھی میں بنا کے رکھ کے آئی تھی، آپ کو پتہ ہے 40 سے زیادہ ہربز اس کے اندر ہیں، 15 سے زیادہ اس کے اندر آئلز ہیں، اور اسی طرح آرگینک سکن پالش ہے، آرگینک 25 سے زیادہ ہربز والا اپٹن ہے، مسٹ ہے، کریم ہے آرگینک، مطلب ساری چیزیں میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ آپ لوگوں کو ایک اچھی چیز پرووائڈ کروں جو آپ لوگوں کی سکن کو ریپیئر کرے، فلالیس کرے، اور آپ کی سکن یوتھ فل لگے، فائن لائنز کم آئے۔ ایجنگ پروسیس آتا ہے، میں یہ کلیم نہیں کرتی کہ ایجنگ پروسیس رک جائے گا، دیکھیں ہر چیز ایک ایج ہوتی ہے نا، ایج تو بڑھ رہی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ ایج ہماری رک گئی ہے، کوئی بھی چیز لگانے سے میجیکل چیز ایسی کوئی بھی نہیں ہے دنیا میں، لیکن سلو ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ آپ اگر موئسچرائز اپنی سکن کو پراپر کرتے رہیں گے، کچھ بھی نہ لگائیں، کسی کے کوئی برانڈ نہ لگائیں، تو آپ کی فائن لائنز آہستہ آہستہ کم آئیں گی نا، کیونکہ وہ موئسچرائز ہے آپ کی سکن۔ آپ ہنسیں گے، آپ کی لاف لائنز آہستہ آہستہ پرومیننٹ ہونا شروع ہوگی۔ اگر آپ سکن کے اوپر کچھ نہیں لگائیں گے، اس کو چھوڑ دیں گے، چلو بھائی جیسے ہے ٹھیک ہے، اللہ کی دی ہوئی ہے جو جیسے ہے، تو پھر فائن لائنز بھی جلدی جلدی آنا شروع ہو جائیں گے، موئسچرائز نہیں ہوگی سکن، ڈرائی ہوگی سکن، آپ کی سکن کھچنا شروع ہو جائے گی، آپ کی سکن کے اوپر مسئلے مسائل سٹارٹ ہو جائیں گے۔ تو چیزیں آپ کی جو ہوتی ہے نا، یہ سلو ڈاؤن کر دیتی ہیں آپ کی چیزوں کو، فائن لائنز کو، پمپلز کو، آپ کے نشان کو، آپ کی سکن کو فلالیس ایسا ایسا کرنا شروع کر دیتی ہیں، آپ کی ریپیئرنگ سٹارٹ کر دیتی ہیں۔ مطلب جو چیز ایک دم جلدی جلدی جا رہی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ آپ کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی ان چیزوں سے بھی آپ کو بہت زیادہ فرق پڑے گا، اور بتائیے گا کس چیز پہ ویڈیوز بناؤں تو میں بنا دیا کروں گی، کیونکہ کافی میسیجز آ رہے تھے آپ ایک شارٹ سی ویڈیو ڈال دیا کریں، لیکن ڈال دیا کریں جیسے آج کل ویدر چینج ہو رہا ہے، یا چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے ہیں یا کچھ ہیں۔ ویسے میں آپ کو اور بات بھی بتاؤں، کیونکہ وہ ویڈیوز نہیں ڈلتی تو آپ کو پتہ ہے پھر وہ رینکنگ سے بالکل ہی چینل نکل جاتا ہے۔ 10 سال ہو گئے محنت کرتے کرتے، آپ لوگوں کی بس سپورٹ ہے جو 2-4 ہزار لوگ دیکھ لیتے ہیں، باقی ویسے تو میں دل برداشتہ ہی ہو گئی ہوں چینل سے۔ ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو عمرہ کروائے، بار بار حج کروائے، آپ لوگوں کی ساری دلی مرادیں پوری کرے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔